नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एक सहाबी रसूल हज़रत अब्दुर्रहमान बिन अबी करा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक हदीस रिवायत करते हैं। फरमाते हैं अन्नन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवज़्ज़अ यौमन, एक दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुज़ू फरमाया। फ़जअल अस्हाबुहु यतमस्सहून बिवज़ूइही, तो आपके वुज़ू के पानी को सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन ने तबर्रुकन मुँह पर मलने लगे। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा हमलकुम अला हाज़ा, तुमने ऐसा क्यों किया है। क़ालू हुब्बुल्लाहि व रसूलिही, तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन ने अर्ज़ किया कि अल्लाह और उसकी रसूल की मोहब्बत की वजह से। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया मन सर्रहु अन युहिब्बल्लाह व रसूलहु, जिसे ये बात भली मालूम हो कि वो अल्लाह और उस अल्लाह और रसूल को दोस्त रखे। औ युहिब्बुहुल्लाहु व रसूलुहु, या अल्लाह और उसका रसूल उसको दोस्त रखे। फल यसदुक हदीसहु इज़ा हद्दसा, तो उसे चाहिए जब बोले तो सच बोले। वल युअद्दि अमानतहु इज़ा तुमिना, और जब लोग उसका एतबार करके उसके पास अमानत रखें तो उनकी अमानतें जब वो मांगे अदा करे। वल युहसिन जवार मन जारा, और अपने पड़ोसियों के साथ अच्छा सलूक रवा रखे। मोहतरम नाज़रीन, इस हदीस रसूल से अब सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन की मोहब्बत का अंदाज़ा होता है। ये हुदैबिया का मकाम था कि मक्का का नुमाइंदा आया हुआ था और उसने ये हाल देखा। उसने मुशरिकीन मक्का से कहा तुम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसे लड़ सकोगे। उनके सहाबा तो उनके लुआब को भी ज़मीन पर नहीं जाने देते, अपने हाथों पे मल लेते। वुज़ू के पानी के कतरों को अपने जिस्म पे मल लेते हैं। ऐसी कौम का तुम किस तरह मुकाबला कर सकोगे। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा सहाबा किराम तबर्रुकन वुज़ू के कतरे जो नबी पाक सल्लम के नीचे गिरना चाह रहे थे ज़मीन पर, उन्हें नीचे ज़मीन पे नहीं गिरना दिया। बरकत के तौर पर उन कतरों को अपने चेहरों पे मलते गए, अपने जिस्मों पे मलते गए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ये इनकी मोहब्बत है। जब अल्लाह के रसूल ने मोहब्बत देखी तो कहा अगर तुम ये चाहते हो कि तुम अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करो या अल्लाह और उसका रसूल तुमसे मोहब्बत करे, फिर तीन चीज़ें याद रखो। तुम भी अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करोगे, अल्लाह और उसका रसूल भी तुमसे मोहब्बत करेगा। फल यसदुक हदीसहु इज़ा हद्दसा, जब भी तुम में से कोई बातचीत करे तो सच बोले, दरोग गोई से काम ना ले। बसा औकात कुछ लोग ऐसे होते हैं जो लायानी बातें करके, झूठ बोलकर, धोखाधड़ी के साथ
جھوٹ کے سہارے لے کر کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا فَلْيَصْدُقْ حَدِيثَهُ إِذَا حَدَّثَ، اسے بات سچی کرنی چاہیے، جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ آپ کو جتنا زیادہ نقصان کا خطرہ ہو اللہ تعالیٰ آسانی پیدا کرے گا۔ اللہ اور اس کا رسول ان احادیث کو، اس قرآنی آیات کو آپ کے سامنے اس لیے رکھتے ہیں کہ جب آپ سچ بولیں گے، جب آپ اللہ اور اس کے رسول کی بات مان کر اپنا نفع نقصان کریں گے تو یقیناً سی بات ہے اللہ تعالیٰ تمہیں آسانی کی طرف لے جائے گا۔ اللہ حسیب ذات ہے، اللہ ہر بات علیم بذات الصدور ہے، وہ سینے کے رازوں سے واقف ہے۔ جب تمہاری نیت یہ ہوگی کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی بات پر عمل پیرا ہوں گے تو ہم کامیاب ہوں گے، اور یقیناً اللہ تعالیٰ تمہیں کامیاب بھی کرے گا۔ اور دوسری بات یہ کہی وَلْيُعَدِّ أَمَانَتَهُ إِذَا تُؤْمِنَ، جب اس کے پاس امانتیں رکھی جاتی ہیں تو اسے امانتیں رکھنے والے جب امانت کی ادائیگی کا کہیں تو فوراً اسے ادا کر دینی چاہیے، اپنے اعتبار کو اور بڑھانا چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ امانتیں مانگنے والے ان سے امانتیں مانگے تو 100 قسم کے بہانے کر کے چوری ہو گئی ہے، ڈکیٹی ہو گئی ہے، خام قسم کے غلط باتیں کر کے ان امانتوں کو بچانا چاہیں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ تم میں جب بھی کوئی کسی کے پاس امانت رکھے تو اس کی امانت داری کو سمجھتے ہوئے اس کو ویسے کا ویسا جس جیسے اس نے امانت رکھی ہے ویسے اس کو دے دینی چاہیے۔ وَإِذَا مَنْ جَارَ وَلْيُحْسِنْ جَوَارَ مَنْ جَارَ، اور اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ اب دیکھیں، میں اکثر و بیشتر یہ بات کہا کرتا ہوں کہ اسلام کتنا پیارا مذہب ہے جس نے ہمیشہ انسانیت کی خیر خواہی کی ہے۔ آپ دیکھ لیں، جو بھی آپ حدیث دیکھیں گے جہاں عقیدہ کا تعلق ہوگا اسی کے ساتھ ہی اس عقیدے میں انسانیت کی خیر خواہی لازمی ہوگی۔ اب یہاں پہ محبت تو اللہ اور اس کے رسول سے کرنی ہے، تو فائدہ کس کا کر رہے ہیں؟ جب سچ بات کہیں گے تو انسانیت کا فائدہ ہوگا۔ آپ فائدہ انسانیت کا کرتے ہیں لیکن آپ کی محبت کا اظہار ہو جاتا ہے اللہ اور اس کے رسول سے۔ آپ امانت داری کا خیال کرتے ہیں، وہ انسانوں کا فائدہ کرتے ہیں، لیکن آپ کی محبت کا اظہار انسانیت کی امانتوں میں امانت داری کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول سے اظہار محبت ہو جاتا ہے۔ آپ اپنے پڑوسی کا خیال رکھتے ہیں، انسانیت کا خیال رکھ رہے ہیں۔ جب آپ خیال انسانیت کا رکھتے ہیں اس میں اظہار محبت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے ہو رہی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں ناظرین، ہمیں انسانیت کی خیر خواہی اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق جب کریں گے، اس سے ہمارا معاشرہ بھی سدھرے گا اور ہمارا تعلق اللہ اور اس کے رسول سے پختہ ہو جائے گا، ہماری عقبہ بھی اچھی ہو جائے گی۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔